आदाब। सदर मोहतरम की इजाज़त से नया लिखना शुरू किया है, उर्दू भी नई नई सीखी है और नज़में भी नई नई लिखना शुरू की है। और कैफ़ी आज़मी साहब की एक नज़्म है औरत, जिससे बहुत मुतासिर हुए थे हम जब उर्दू पढ़ना शुरू किया था तो। और उसकी कुछ उसका ख़ासकर ये मिसरा के तू फलातून औरस तू है तू ज़ुहरा परवीन, तेरे कब्ज़े में है गर्दूं तेरी ठोकर में ज़मीन। हाँ उठा जल्द उठा पाए मुक़द्दर से जबी, मैं भी रुकने का नहीं वक्त भी डुकरे का नहीं। लड़खड़ाएगी कहाँ तक कि संभलना है मुझे, उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है मुझे, उठ मेरी जान। तो उनसे मुतासिर होके कुछ लिखना ज़रूर शुरू किया। उनके जैसा तो लिख ही नहीं सकते, मगर औरत के ऊपर लिखा। बस उनकी और मेरी औरत में फ़र्क ये है कि उनकी औरत को ताक़ीद ये थी कि उनके साथ चले, मेरी औरत अकेले चलती है। दो छोटी छोटी नज़में हैं और एक पुरानी है एक नई है। एक का नाम है मेरा काजल। तुम्हें लगा मेरी आँखों का काजल सिर्फ श्रृंगार है जिस पे तुम फिल्मी गाने लिखो। तुम्हें लगा मेरी आँखों का काजल सिर्फ श्रृंगार है जिस पे तुम फिल्मी गाने लिखोगे। तुम्हें लगा मेरी आँखों का काजल तुम्हारी ज़ने बेजार सरमायादार दुकानों में बिकती हुई सिर्फ एक महंगी डिबिया। तुम्हें लगा मेरी आँखों का काजल मेरे मृग नैनों को तुम्हारे गैर हकीकी हुस्न के पैमानों के काबिल बनाता है। नहीं, ये काजल तुम्हारी सोच से परे है, ये वो स्याह रोशनाई है जिसको अपनी बेशर्मी के कलम में डालकर लिखी हैं हमने इनकलाब की तारीखें। मेरे आँखों में लगे काजल की लकीरें वो हैं जिससे मैंने तुम्हारी अफसोसनाक नज़ाकत के वहम को गोद दिया। मैंने तुम्हारी मजहबी शरीयत के दस्तावेज़ों पे धब्बे लगा दिए हैं। मेरे इस काजल की डिब्बी को कभी खोल के देखो, इसमें भरी है मेरे सोच की धुन, मेरे इल्म की एक बड़ी होती बूंद। इसमें कान लगाकर सुनो तो सुनाई देगी रूह तक मेरे फ़लसफ़ों की गूंज, मेरी आशिक़ी की दस्तक, एक तूफ़ान की आहट, उठती लहरों की सरसराहट, मेरी मबाशरत की फुसफुसाहट। और सुनो, इस काजल पर किसी की सरमायादारी मत ढूंढना, ये मौजूद है कई आँखों में। रातों को इश्क में डुबोने वाली औरत के पास भी इसकी एक डिब्बी है। उस तवाइफ जिसके बदन पे तुमने खुद को सेका है, उसने भी अपने ब्लाउज में इसकी एक डिब्बी छुपा रखी है। मैंने अपने बुर्के के नीचे इस काजल को बड़े ज़ोरों शोर से लगाया है। इस डिब्बी में अपनी मर्द परस्ती की खुरपी डालो और खोदते जाओ, लेकिन तुम इसकी अनंत तह तक पहुँच ना पाओगे। तुम जो सफ़ेदो स्याह में जीते हो, मेरे काजल के सतरंगी रंग को समझ ना पाओगे। जब मैं रोई तो अश्क के साथ गालों पे फैल गया था। गुजरी रात की निशानी है काजल, हमारी गुनाहगार आवारी कहानी है काजल। ईरानी है काजल, तुरानी है काजल, हिजरा भी है और जनानी है काजल। मेरे मुक़द्दर की गरानी है काजल, लड़ाई की मेरे ज़बानी है काजल। मेरा काजल मेरी जहन की चिंगारी से जले, तुम्हारे बड़े बड़े फतवों और पैमानों की राख से बना है। मेरा काजल वो मुंडेर है जिस पे हाथों को टेक कर तुम मेरी आँखों के कुएं में झांक सकते हो। जिसको अब तक सिर्फ झील समझते थे, उस समंदर के अपार पानी में नहा सकते हो। हिम्मत कर लो, कोशिश कर लो, मिटा ना सकोगे ये आँखों का काजल, ये ख्वाबों का काजल, ये सुरमई सुबह की आशा का काजल, ये आशिक का काजल, ये मुशरिक का काजल, वो ईमान वाले काफिर का काजल। न जाने
کتنی گراں راتیں گزر گئیں مگر یہ کاجل موجود ہے میری آنکھوں میں ابھی بھی گواہی دینے کے لیے کہ اسے کتنی جہد سے پرویا ہے میرے ددا کے کانپتے ہاتھوں نے، میری اماں کے چلتے قلم نے، کوریٹا اسکاچ نے، سریا ترزی کی بے حجاب تقریروں نے، مانوی بندوپادھیائے کی پائل نے، زینب کے بدن کے زخموں نے، ساوتری کی ساڑی نے اور فاطمہ کی کتابوں نے اور ان ہزاروں لاکھوں عورتوں نے جن کے جوش کی حرارت موجود ہے اس میں، تیری نظروں میں بس رہی میرے عشق کی آہٹ موجود ہے اس میں۔ یہ کاجل جب مٹے گا یا مٹایا جائے گا تو معاشرے کی آنکھوں میں کبھی نہ مٹنے والا نشان چھوڑ جائے گا۔ میرا کاجل، سیاہ کاجل، بے شرم کاجل، گستاخ کاجل، سیڈیشس کاجل۔ کئی بار کہا جاتا ہے جب ہم کرسی پہ بیٹھتے ہیں تو کرسیاں ہمارے ہاتھ باندھ لیتی ہیں اور تالی بجانے میں بہت وقت لگ جاتا ہے، مگر دوسری نظم پیش ہے۔ ان عورتوں کی کہانی، ان عورتوں کی کہانی لکھیں، آؤ ان عورتوں کی کہانی لکھیں جن کی روحوں اور جسموں کو اشحاق ترک کر چکے ہیں، جن کے بدنوں پہ سیاست کے جھنڈے گڑے ہیں، جو اپنے پرانے خوابوں کے بوجھے لیے بس جیے جا رہی ہیں، جیے جا رہی ہیں۔ ان لڑکیوں کی کہانی لکھیں جن کی پاؤں میں تہذیب کی بیڑیاں ہیں، پسلیوں میں چھپی بے چینیاں ہیں، جو اپنے سوالات حلق میں دبائے، جو اپنے سوالات حلق میں دبائے ملوں کے فتوے سنے جا رہی ہیں، سنے جا رہی ہیں، ملوں کے فتوے سنے جا رہی ہیں۔ ان بیویوں کی کہانی لکھیں جن کے بدن بستروں کو گرم کر کر کے خود افسردہ ہوئے ہیں، جن کے ارمان چولہے سے نکلے دھوئیں کی طرح ہواؤں میں کھوتے چلے جا رہے ہیں، چلے جا رہے ہیں۔ ان معشوقاؤں کی کہانی لکھیں جن کے رشتے معاشرے کو منظور نہ تھے، ان معشوقاؤں کی کہانی لکھیں جن کے رشتے معاشرے کو منظور نہ تھے، پھر بھی لڑ لڑ کے شام و سحر اپنے عشق کی نظر جس نے دیے جلائے، وہ ٹوٹے دلوں کو محبت کی باہوں میں سمٹے لیے جا رہی ہیں، لیے جا رہی ہیں۔ محنت کش عورتوں کی کہانی لکھیں جن کی پیشانی پہ چمکتے پسینے کی بوندیں، جنہیں دیکھ سورج بھی نازاں ہوا ہے، جن کی پیشانی پہ چمکتی پسینے کی بوندیں، جنہیں دیکھ سورج بھی نازاں ہوا ہے، وہ اپنے بازو کی گمنام محنت سے، وہ اپنے بازو کی گمنام محنت سے صدیوں سے دنیا بناتی چلی آ رہی ہیں، چلی آ رہی ہیں، صدیوں سے دنیا بناتی چلی آ رہی ہیں۔ ان بے شرم گناہگار عورتوں کی کہانی لکھیں جو اپنے قلم میں انقلاب کی سیاہی بھرے ہیں، نظمیں لکھے ہیں، کہانی کہے ہیں، جو مرد پرستی کے سنگ قبر پر، جو مرد پرستی کے سنگ قبر پر نئی تاریخیں لکھتی چلی آ رہی ہیں، چلی آ رہی ہیں۔ اور ان عورتوں کی کہانی جو دیشوں کی ماتائیں بن بن کے اکتا گئی ہیں، ان عورتوں کی کہانی جو دیشوں کی ماتائیں بن بن کے اکتا گئی ہیں، خاندانوں کی آبرو بن بن کے تنگ آ گئی ہیں، وہ جن کی آواز زنان خانوں میں دب دب کے پریشان ہوئی ہے، وہ جن کے کام گمنام سے ہو گئے ہیں یا کسی اور کے نام سے چھپ گئے ہیں، یا کسی اور کے نام سے چھپ گئے ہیں، جو کبھی اپنے پلو کا پرچم بنائے، جو کبھی اپنے پلو کا پرچم بنائے، کبھی اپنی مرضی سے منہ کو چھپائے، کبھی اپنی مرضی سے منہ کو چھپائے، جو شریعت کے سینوں پہ پاؤں کو رکھ کر، جو شریعت کے سینوں پہ پاؤں کو رکھ کر
دنگل کر سمندر کے سارے بھور کو نکل کر قیامت کی قیامت لے آ رہی ہے، قیامت کی قیامت